अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। तबीयत कुछ ज़्यादा ठीक नहीं है, तो लेकिन आपको ये बता दें कि जनाब मुझे लगता है कि इमरान खान फॉरेन फंडिंग वाले केस से बच जाएगा। कल उसने इतनी बड़ी गलती की है, मिस्टेक की है, ब्लंडर किया है कि पंजाब असम्बली से उसने करारदाद मंजूर करवा ली है और उसमें 1 मिनट लगा है। उसने करारदाद मंजूर कर लिए कि जनाब ये करप्ट है, और अंदाज़ा करें कि इतनी सीटें जीतने के बावजूद भी उसके पीछे पड़ा हुआ है, क्योंकि उसको पता है कि ये मसला नहीं है इलेक्शन में उस धांधली हो गई या होने वाली है। असल बात तो वही फॉरेन फंडिंग वाली है। तो उस हवाले से इसलिए उसने ये किया। आज वो जनाब KPK की असम्बली से करवा लेगा, तो ये उसके ऊपर इस वक्त ठीक ठाक दबाव आया हुआ है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन सुल्तान सिकंदर राजा से, ये मैं आपको बता दूं। और उसकी हिमायत में इसकी हिमायत में मरीम नवाज साहबा ने कहा था कि हम धरना देंगे। कब देंगे? कब देंगे धरना? कोई उसकी सपोर्ट में कोई बयान दे दो, कोई ट्वीट कर दो। आज वो मसला मुझे बिल्कुल ख़त्म लग रहा है। अचानक ही उसने कह देना है कि जी मैं इस्तीफ़ा देता हूँ, या उसने इमरान खान ने जो अंडर हैंड गेम चला रहा है, जो हमें पता यही चला है कि जनाब इदारों के ज़रिए। और भाई इदारों के ज़रिए अगर आपके ऊपर दबाव है ना, तो आवाम को बताओ। जैसे इमरान खान जलसों में बता देता है जो मर्जी हो, वो फिर उससे इदारे भी डरते हैं कि यार ये तो वही पिंड का मिरासी जो तुम मैं दसिया सी कि इनू लाजमी पैसे देने ने, वरना इन्हें जगह जगह से साढ़े गिले शिकवे करने ने, तो पिंड के मिरासी को लोग पैसे दे देंगे ने। तो इमरान तो ये करता है, फिर वो बढ़ाता है। अब आज मैं सारे चैनल देख रहा था, बल्कि रात के ही, तो वो फॉरेन फंडिंग के हवाले से जी मुकम्मल खामोशी आ गई है। अब अंडरग्राउंड इमरान काम कर रहा है, किसी जर्नल से करवा रहा है, किसी का नाम मैं नहीं लेता, करवा रहा है, ठीक है। उसके ऊपर पूरा दबाव है, और उसकी हिमायत में कोई एक बंदा भी नहीं है यार, एक बंदा भी नहीं। मौलाना फजल रहमान साहब भी 1 मार्च का ऐलान कर देते कि जनाब जुम्मे वाले दिन सारे इकट्ठे हो और इलेक्शन कमीशन के सामने उसको कहेंगे कि जी फैसला सुनाओ, जुम्मे वाले दिन फैसला सुनाओ, इसी जुम्मे को सुनाओ फैसला, ठीक है। लेकिन नहीं, इनकी तरफ से कोई बयानबाजी अमली तौर पे कोई नहीं है। कोई कागजी तौर पे हो जाए तो अमली तौर पे कोई नहीं है। तो मुझे लगता ये है कि जो हमारी सियासी तारीख का सबसे बड़ा घपला है सबसे बड़ा, वो इमरान नियाज़ी जो है ना उसको हज़म कर लेगा और इसको कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि वो धड़ल्ले से फिर रहे। कल भी वज़ीर आला की कुर्सी पे बैठा जनाब, उनको चपरासियों की तरह उसने सामने बिठाया हुआ था, और वो कहता है जी मैं जिथे जावा ना, मैं मेरी मरकजी हैसियत होनी चाहिए, चाहे वो यूनियन कौंसल का इजलास ही हो, ठीक है। तो बात यह है दोस्तों कि वो फिर एक बंदा अकेला खिलाड़ी हो तो उसने गोल कर लेना है ना, उसके सामने कोई रुकावट है ही नहीं। तो अभी तक जो मरीम नवाज साहबा ने 4 दिन पहले कहा था कि हम धरना देंगे, तो धरना देंगे कदों देंगे? अगले साल देंगे भाई, धरना देंगे, डेट बताओ। इतने लोग खुश हुए थे कि मरीम नवाज साहबा ने धरने का कह दिया, बताओ, को 10 बंदे ले जाओ। नहीं जा रहे। मैं आपको ये बता रहा हूँ, कोई भी इसके ऊपर काम नहीं कर रहा। और अब वो आहिस्ता आहिस्ता जो है ना, वो इतना बड़ा केस है कि जनाब उसके ऊपर 1.5 महीने से पड़ा है, और वो अब ये नए फलसफे, ओ जी उसके नुक्ते और कामे और उसमें फुल स्टॉप इतने लगाए जा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में कुछ भी नहीं होगा। झूठी तसलियाँ। ये वो नून लीग का ही कोई उम्मीदवार कह रहा था, ओ जी बड़े छानबीन के साथ वो कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? 8 साल तक झक मारते रहे हैं, 8 साल से आपके पास वो केस लगा हुआ है। फैसले का टाइम आया तो आप सो गए, नादा गिर गए सजदे में जब वक्त क़याम आया। तो वो फैसला सुनाएं, पूरी कौम की नज़रें उसके ऊपर हैं। अंडरग्राउंड इमरान ने अपना काम पूरा कर लिया हुआ है, सियासी तौर पे भी, असम्बलियों से भी इस्तीफे ये करके, और उसको ज़ाती तौर पे भी मुलाकातें करके। मैं आपको ये बता रहा हूँ, वो अब इस वक्त अकेला बंदा मुकाबला कर सकता है किसी चीज़ का? बताएं ज़रा, अकेला बंदा।
اس کے حق میں تو جناب سارے لوگ باہر نکل آتے، سارے لوگ نکل آتے ہیں، چھوٹے بڑے سارے. اور خاص طور پہ یہ جو بڑی پارٹیاں ہیں، پیپلز پارٹی، اس نے تو کبھی نکلنا ہی نہیں، اس کا تو بیان ہی نہیں آتا. ساری گیم ہو رہی ہے نون لیگ کے حوالے سے. میں آپ کو یہ بتا دوں، آپ کو بعد میں سمجھ آئے گا، بعد میں یہی آپ کو اب پتہ چل رہا ہے نا کہ ان کے استعفے کیوں منظور نہیں ہوئے. کیونکہ زرداری صاحب نے کہا جی ان کے راجہ پرویز اشرف کو جو سپیکر ہے انہوں نے استعفے تو منظور نہیں کرنے. ہو سکتا ہے شہباز شریف نے اس کو 2-3 دفعہ کہا ہو، لیکن اس نے زرداری کی بات ماننی ہے راجہ پرویز اشرف نے، یا سپیکر کے اپنے شہباز شریف کی ماننی ہے. تو یہ بالکل ڈھیلے ہیں ہر لحاظ سے. اتنے بڑے سکینڈل نکلے ہیں یہ عارف نقوی کے، یہ اس کو کوئی کیش نہیں کرا سکتے. اتنی بڑی باتیں سر جی نکل رہی ہیں، یہ اس کو کیش نہیں کرا سکتے. ان کو منع کیا ہے، کسی ڈاکٹر نے منع کیا کہ تسی اپنے آپ جلسہ نہیں کرنا. جدوں تواڈے ہوتے عمران خان الزام لائے گا دھڑلے دنال، تو وہ 2 منٹ میں مریم اورنگزیب آ کے صفائی پیش کر دی کہ نہیں جی اینتا نہیں سی. یہ انہوں نے حالات بنائے ہوئے ہیں. کوئی ان کو نہیں ہے کہ جناب نواز شریف کی تقریر ہی نشر کروا دیں، پیمرا کا چیئرمین ہی بدل دیں، گورنر لگا دیں. یہ ٹوٹلی ناکام حکومت ہے، ٹوٹلی. اس کو یہ نہ کہیں کہ ناکام کیا گیا ہے. بھائی اگر مجھے کسی سے تھریٹ ہے، زخمی ہے، تو میں تھوڑا روؤں گا، میں بتاؤں گا، چلاؤں گا. اگر میں خاموش ہو جاتا ہوں تو پھر میری اس میں مرضی شامل ہے، پھر میں سمجھو ان کی بات پہ مان گیا ہوں. اگر شہباز شریف یہ نہیں بتاتے کہ میرے اوپر کیا دباؤ ہے، اس نے زندگی بھر نہیں بتانا. میں ایسے ہی کہہ رہا ہوں، اس نے کہاں بتانا ہے کیا دباؤ ہے. شہباز شریف بتا سکتا ہے کہ مجھے جی اسٹیبلشمنٹ نے فون کیا تھا کہ عمران کو گرفتار نہیں کرنا؟ بتا سکتا ہے؟ نہیں بتا سکتا. وہ ذرا سا بھی نہیں بتا سکتا. وہ آپ کو 100% بات ہو نا، اس میں سے 2% بھی عوام کے ذریعے نہیں بتا سکتا، کیونکہ وہ لیٹا ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ کے آگے. یہی فرق ہے شہباز شریف میں اور نواز شریف میں، یہی فرق ہے. اور مریم نواز کو وہ آگے آنے نہیں دیتا. کیوں کہ سر جی ساری جو گیم ہو رہی ہے نا، یہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے، آپ کو، ہم کو تو سمجھ آ گئی ہے. یہ ساری گیم، یہ سارا کچھ عمران خان کے لیے بچھایا جا رہا ہے. کل پٹرول انہوں نے سستا کیا ہے، 9 روپے ڈیزل مہنگا کیا ہے، 4 روپے مٹی کا تیل، 13 روپے سستا کر کے تو یہ 3 روپے پٹرول سستا کر، یعنی کہ 10 روپے مجموعی طور پہ پٹرول کی قیمت، پٹرولیم کی قیمت بڑھائی گئی ہے. یہ کس کے کہنے پہ کہہ رہا ہے؟ اس دن سعد رفیق تو کہہ رہے تھے جی سانو کہندے نے قیمتاں بڑھ جاؤ تے نال الیکشن دھکا دے دیندے نے. او بھائی پھر تمہیں کب سمجھ آئے گی؟ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے. اے دنیا والو، تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں. یہ بات چل رہی ہے. تو بہرحال یہ فارن فنڈنگ والے، ہم جتنا مرضی تو شور مچاتے رہیں، ہمارا کتنا 1% بندے نے بھی نہیں سننا. ہماری آواز کس نے سننی ہے بھائی؟ مریم نواز صاحبہ آج شام تک اعلان کریں، شام تک اعلان کریں، دھرنے کا اعلان کریں، اور کہیں کہ اسی ہفتے میں، یہ آج پہلا دن ہے ہفتے کا، سوموار کا دن ہے، اسی ہفتے میں فارن فنڈنگ والے کیس کا فیصلہ آنا چاہیے. آپ ان کو سپورٹ دیں، خدا کے لیے سپورٹ دیں. پوری دنیا میں ایسے ہوتا ہے. آج عمران خان نے پھر قرارداد منظور کروانی ہے KPK کی اسمبلی سے، ٹھیک ہے. تو یہ سر جی اس کی جو کمزوریاں ہیں نا، اس کو یہ بتا نہیں سکے، اور اپنی جو خدمتیں ہیں وہ یہ بتا نہیں سکتے. یہ چوں کا مربع ہے. یہ ایک ایسے حالات کئی دفعہ پیدا ہو جاتے ہیں کہ بندہ جو ہے نا وہ شکست کے قریب ہو جاتا ہے، اور وہ حالات ایسے ہو رہے ہوتے ہیں. اب مریم نواز کچھ کرنا چاہتی ہے تو شہباز شریف نہیں کرنا چاہتے. شہباز شریف کچھ کرنا چاہتا ہے تو اس کو PDM والے نہیں کرنے دیتے، اور وہ پانیوں میں پھر رہا ہے، گوادر کے پانیوں میں پھر رہا ہے، اور یہی اس کا کام ہے. تو باقی جو ہے وہ پالیسی وغیرہ اور عمران خان کا مقابلہ کرنا، مجھے لگتا ہے یہ ان کے بس کی بات نہیں ہے. ان کے بس کی بات نہیں ہے، کیونکہ یہ اس طرف جاتے ہی نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں نا جی جس کو ہو جان و دل عزیز، اس کا یہ کام ہی نہیں.
और जिसको हो जान व दिल अजीज़ उसकी गली में जाए क्यों। पूरा शेर इस तरह है कि जिसको हो जान व दिल अजीज़ उसकी गली में जाए क्यों, और जिसको हो जान व दिल अजीज़ उसका ये काम ही नहीं। तो जनाब हम ये तजावीज़ देते रहेंगे। मैं ये तवक्को कर रहा हूँ कि मरीम नवाज़ साहबा 24 घंटे के अंदर अंदर इलेक्शन कमीशन के सामने धरने का ऐलान करें। करें करें कि ना करें जी, आप बताएं। नहीं तो ये इन पुलों के नीचे से पानी बह जाएगा और फिर आप जो है ना पछताती रहेंगी। जो तोता आपके हाथ में है जिसमें इमरान की जान है वो उड़ जाएगा, ऐसे करके उड़ जाएगा।